अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद शहज़ाद है। मेरे चैनल का नाम शहज़ाद रफ़ीक है। बेसिकली हमारा जो चैनल है ये कंप्यूटर हार्डवेयर से रिलेटेड है। आपसे गुजारिश छोटी सी अर्ज़ कर रहा हूँ, मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आप मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो ही लोगों को फ़ायदा होगा। हम जो बात नेट यूट्यूब के ऊपर वीडियोस को बनाकर डाल रहे हैं या डालते हैं, इसके पीछे जो मकसद है वो ये है कि लोगों को फ़ायदा हो, लोग पढ़ें, समझें, कंप्यूटर के अंदर कोई प्रॉब्लम्स घर बैठे वो उनका कोई ना कोई जो मसला है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई मसला उनका हल हो सके। यहाँ तक कि वो रोडों पे धक्के खाएं, दुकानों पे जाएं, मार्केटों में जाकर फिर भी उनको हल कोई ना मिले। तो इसलिए हम जो भी हमारे पास थोड़ी बहुत अल्लाह ने नॉलेज दी है, अल्लाह ताला ने हमें इस काबिल बनाया है, तो उसकी जो नॉलेज है, जो हमारा एक्सपीरियंस तजुर्बा है, वो हम बात करते हैं ताकि लोगों तक उसका फ़ायदा हो, उसका लोगों को मैसेज पहुँचे, ताकि लोगों को इसका फ़ायदा हो। आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो है मार्केटिंग से मुतालिक, कंप्यूटर हार्डवेयर से मुतालिक इस वक्त हम बात करेंगे माउस के ऊपर। माउस एक बहुत बड़ा कारोबार आप कर सकते हैं, हम कर सकते हैं। इसके अंदर मेन चीज़ ये है कि अगर हमसे माउस को लेकर चलें कि हम कंप्यूटर के अंदर, तो ये इतना बड़ा कारोबार है कि आपको इसके बाद किसी और कारोबार में जो है जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये बहुत वसी कारोबार है। क्योंकि सबसे पहले तो हम इसके अंदर जो बात करने जा रहे हैं वो है माउस जो इस वक्त जो हमारे पास मौजूद है, माउस है ASUS, इसका मॉडल नंबर ROG है। ये 120 स्ट्रिक्स कहलाती है। और इसकी जो कीमत इस वक्त बताई जा रही है वो डॉलर्स में है, पाकिस्तानी करेंसी में नहीं है। इसका डॉलर बताया जा रहा है 120.99। ये इसका डॉलर रेट है, पाकिस्तानी रेट नहीं है। ये मैं आपको क्लियर कर दूं। माउस है और इसकी कीमत जो है वो $120.99 मौजूद है। आगे चलते हैं। एक और माउस है, इसकी कीमत इसका मॉडल नंबर है AW720M3M। इसकी जो रेट है वो डॉलर में है, पाकिस्तानी रेट में नहीं है। इसका रेट जो बताया जा रहा है वो 88.26 बताया जा रहा है। आपको इस सारी बात को डॉलर में मैंने आपको बताया इससे पहले। मकसद कहने का ये सारी बात बताने का मकसद ये है कि ये डॉलर रेट है। अब डॉलर रेट के अंदर 120 का 121 मतलब तकरीबन अगर देखा जाए तो 128.20 का मतलब ये है कि ये कि जो रेट इसका आ रहा है, तो कहने का मकसद ये इतना महंगा आप ज़ाहिर है कि ये लोग ख़रीद रहे हैं और बन रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ। तो इसमें मार्जिन ठीक ठाक है अगर आप देखें तो। क्योंकि ज़ाहिर है इतना रेट जब होगा तो उसके अंदर 200-400 रुपये तो बचते होंगे। कहने का मकसद ये इतना वसी कारोबार है। मेरा आपको बताने का मकसद है कि हम जो मार्केट से, अगर मैं अभी अपने कराची में नाज प्लाज़ा, रफ़ीक सेंटर या टेक्नो या जो है इन जो कंप्यूटर की जो मार्केटें मौजूद हैं इस वक्त, अगर मैं वहाँ चला जाऊँ तो वहाँ ब्रांडेड मुझे 100, 200, 300 रुपये का भी माउस मिल जाएगा, मसला नहीं है। लेकिन बताने का मकसद आपको ये था कि एक आम आदमी को ये नहीं मालूम कि माउस की कीमत ये भी हो सकती है। आपको ये बताने का मकसद ये है कि ये रेट है, रेट के बारे में मालूमात होनी चाहिए। आपके पास हर किस्म के लोगों से आपका राब्ता होगा, आपके पास लोग आएंगे जो ख़रीदार है, क्योंकि वो ख़रीदार कोई भी हो सकता है। वो ख़रीदार जो है वो 300 रुपये का माउस लेने वाला भी आएगा और आपके पास $120 का माउस लेने वाला भी आएगा। इसी तरह और भी मुख्तलिफ़ आइटम्स हैं। मैं इस वक्त
بہت سے آئٹمس ہیں جس کے میں بات کر سکتا ہوں، لیکن وہ بات جو ہے کہیں اور چلی جائے گی. لیکن ہم اس وقت جو بات کر رہے ہیں وہ ماؤس کے اوپر ہی کریں گے تاکہ ایک چیز کلیئر ہو. وہ بہت کچھ ہو جائے گا اس کے اندر، سب مکس ہو جائے گا، تو اس لیے میں کسی اور طرف نہیں جانا چاہتا. اس میں بہت کچھ اس کے ساتھ ریلیٹ ہے، لیکن میں وہ بات نہیں کرنا چاہتا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ماؤس جو ہے وہ اس حد تک اتنا بڑا کاروبار ہے کہ اگر آپ اس کو چائنا سے منگاتے ہیں یا آپ جو ہے لاہور وغیرہ میں بھی ڈسٹریبیوٹر بیٹھے ہوئے ہیں جو سیل کر رہے ہیں، وہاں سے لے کر آتے ہیں اور یہاں لا کے سیل کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اچھا اس کے لیے ایک چیز اور کلیئر کر دوں آپ کو، نہیں ہے ضرورت کہ آپ کوئی شاپ کھول کے بیٹھیں، یہ کرایہ دیں، بجلی کے بل دیں، اس کی ضرورت نہیں ہے. آپ فیس بک کے اوپر ایک اچھا سا پیج بنائیں اور اس کو فیس بک کے اوپر ڈال دیں. آپ کے پاس خود آرڈر آئیں گے، آپ ان کو آرڈر کے ذریعے مختلف جگہوں پہ جو ہے ڈیلیور کریں. ڈیلیور کے لیے بھی آپ کے پاس کوئی پرابلم نہیں ہے. آپ کے پاس اسپیڈ ایکس ہے، آپ کے پاس TCS ہے، آپ کے پاس جو مختلف اور کمپنیاں بھی موجود ہیں، کریم ہے، اوبر ہے، یہ سب بھی تقریباً میرا خیال ہے کہ یہ بھی آرڈر لیتے ہیں اور دیتے ہیں، پہنچاتے ہیں. بہرحال یہ تو ایک الگ اس میں چلے جائے گا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کاروبار ہے جو آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا تاکہ آپ کے، کیونکہ اس وقت سب سے بڑا جو میجر پرابلمس ہے وہ پیٹرول ہے. ظاہر ہے کہ پیٹرول کسی چیز کو لینے جانا، فرض کریں میں مارکیٹ جاتا ہوں ایک چیز کو خریدنے کے لیے، سب سے پہلے تو مجھے 450 350 روپے کا پیٹرول ڈلوانا ہے. 1 لیٹر اس وقت تقریباً بتایا جا رہا ہے، جو سننے میں آ رہا ہے وہ تقریباً 333 روپے تک سننے میں آ رہا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب 333 روپے کا پیٹرول ڈلوا کے میں 300 روپے کا ماؤس لینے مارکیٹ سے جاؤں تو مطلب کیا ہوگا، کیسے آگے چلے گا. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو ڈیلیور کرا لیں. ڈیلیور کرنے والا جو ہے وہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اس سے 50 روپے لے لے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سب چیزیں ڈیپینڈ کر رہی ہیں اب اس چیز کے اوپر کہ آپ فیس بک کے اوپر اپنا پیج بنائیں تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو. اس میں آپ کو بھی فائدہ ہے کیونکہ آپ جب لینے والے کا، خریدار کا پیٹرول خرچ نہیں ہوگا، اس کا وقت ضائع نہیں ہوگا تو وہ آپ سے لازمی رابطہ کرے گا. اب تو دور جا ہی اس طرف رہا ہے کیونکہ حل کوئی نہیں ہے، اب آگے حل کوئی نہیں ہے. یہی حل ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے. فیس بک کے اوپر پیج بنائیں اور کاروبار شروع کریں. اور ہمارا جو، کیونکہ اس وقت سب سے مین پرابلم، اس وقت سب سے ہر آدمی ایک ہی بات پوچھ رہا ہے کہ کون سا کاروبار کیا جائے. میرا کاروبار جو میں کر رہا ہوں وہ نہیں چل رہا ہے تو میں کون سا کاروبار کروں. تو ہم آپ کو ایک راستہ بتا رہے ہیں، ایک کاروبار کا راستہ بتا رہے ہیں اور بہترین کاروبار ہے. ڈیپینڈ سب کچھ کمپیوٹر کے اوپر ہے. کمپیوٹر اگر سے ریلیٹڈ آپ کوئی کام کرتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ آپ کو کوئی نقصان ہوگا، آپ کو فائدہ ہوگا. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.